अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो आज है जी ईद का सेकंड डे और आज मैं आपको गांव की ईद के सेकंड डे की रूटीन शेयर करूँगी। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बना रहे थे राइस और धूप बहुत ज़्यादा थी, सिलेंडर पे तो इतने ज़्यादा बन नहीं सकते थे, तो बाहर ही खैर जगह बनाई है और ऊपर चरपाई, सबसे पहले चूल्हे के ऊपर चरपाई खड़ी की थी और उसके साथ हमने डंडे की सपोर्ट से उसको खड़ा किया है और छाँव सी बनाई थी और अब जला रहे हैं आग। और आज जो राइस बना रहे थे वो मेरे देवर साहब बना रहे थे, क्योंकि वो इतने अच्छे बनाते हैं कि सब यानी कहते हैं कि आप ही बनाओ। कुक भी आया हुआ था, लेकिन ये है कि टेस्ट जैसे बंदा कहता है कि एक टेस्ट चेंज हो जाए, तो आज वो बना रहे थे और यहाँ पे आग जला रहे थे। और इतनी मुश्किल है आग जलाना, तो भला हो इन शापरों का और कागज़ों का, जिनकी वजह से ना आग जलानी थोड़ी आसान हो जाती है। नीचे उन्होंने डंडे रखे हुए थे और ऊपर ने ये शापर जला के ना आग जला दी, तो वो आसानी से जल गई। ये तो खैर आदी हो गए, इनको तो तजर्बा इसको तो नहीं है, लेकिन ये है कि मर्द है ना, ये कुछ ना कुछ कर ही लेते हैं, जुगाड़ लगा ही लेते हैं। हमारे लिए तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि हम लोग गैस और इन चीज़ों के आदी हैं, जो जलाते रहते हैं, उनके लिए तो आसान है। तो जैसे मैं आपको बता रही थी कि गांव में ईद के सेकंड डे को क्या करते हैं, तो फर्स्ट डे को हम लोगों ने बस ईद शीद मनाई, ईदी शीदी हमने ली थी, काफ़ी टाइम उसमें लग गया था। यानी जब आए थे सारे मर्द नमाज़ पढ़ के, तो काफ़ी टाइम, जो काफ़ी सारे बंदे थे तो वो ईद बांट रहे थे, तो काफ़ी टाइम लगा हम लोगों को ईदी यानी एक दूसरे से लेते हुए, और जैसे वो एक दूसरे के साथ मजाक हल्ला गुल्ला करते हैं, तो वो था। फिर उसके बाद हम लोगों ने खाना शाना खाया, खाना खा के फिर हम लोग फूफो के घर चले गए थे। मैंने आपके साथ शेयर की थी। फूफो के घर से वापस आके वही जैसे आम रूटीन होती है उस तरह ईद गुजर गई। फर्स्ट डे तो इस तरह ईद गुजर गई। एक फूफो आई हुई भी थी इधर ईद मिलने। तो ये सेकंड डे था, और सेकंड डे को आपको पता है कि या तो फिर हम कहीं जाते हैं या फिर हमारे घर में कोई आता है। तो जैसे ईद का सेकंड डे था, तो वही बात है कि हम लोग रेडी शेडी हुए, तो फिर हमारे सारे पड़ोसी वो लोग आ गए थे मिलने शुलने के लिए, जैसे सारे आते रहते हैं इसी तरह मिल रहे थे। तो यहाँ पे साथ में मैं आपको बता दूं कि कटिंग शटिंग भी हो रही थी, फूफो प्याज काट रही थी और सिस्टर राइस धो रही थी, और यहाँ पे चिकन को भी हम धो रहे हैं, और बच्चे रेडी होके बैठे हुए थे, क्योंकि आज बहुत तेज़ धूप थी। आज थोड़ी सी इनको ब्रेक लगी हुई थी और कुछ नहा रहे थे, जैसे करके ईद गुजार रहे थे। मज़ा तो इनको बहुत आया है। पिछले व्लॉग में मैंने जैसे आपको बताया कि इतना मज़ा आया है कि बच्चों का दिल ही नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे चावल भी अब तकरीबन बनने ही वाले थे, बस दम पे आने वाले थे। तो मैं आपको बताऊंगी कि वो दम कैसे लगाता है। सबसे चेंज ही उनका दम है, बाकी तो वो हमारी तरह ही बनाता है। अभी भी वो कह रहा था कि मेरे पास ना वो इमली और बाकी जैसे आइटम होते हैं वो नहीं थे, वरना बहुत मज़े के बनते। यहाँ पे उन्होंने अखबार रख दी, चावल दम पे आ गए थे, और अब इसके ऊपर ये पानी डालेंगे और पानी डाल के फिर इसके ऊपर दम लगा देंगे। और फिर जी नीचे से जो आग है ना, वो कोयले होंगे, वो ऊपर ना जो इसके ऊपर ढक्कन बंद करेंगे उसके ऊपर रख देंगे, ऊपर वज़नी सी कोई चीज़ रख देंगे। तो करीबन 10-15 मिनट इसी तरह दम लगा हुआ था। फिर उसके बाद भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसा दम हमारा यानी निकला। तो गांव में बस सादा सी रूटीन होती है, और नाश्ते की तो मैंने आपके साथ कोई रूटीन भी नहीं शेयर की, क्योंकि हमारे गाँव का जो नाश्ता होता है बहुत सिंपल सा होता है। आजकल तो खैर हलवा बना हुआ था, तो वो फिर जो भी आता था चाय, बस चाय के साथ हलवा ही दे देना। हम लोग चाय बड़े शौक़ से पीते हैं, चाहे हम गांव वाले हैं या फिर हम शहर में रह रहे हैं, क्योंकि एक वो होती है ना नेचर की बात कि हम लोग चाय पीते भी खालिस दूध की हैं। हमें तो ये जो ऑलपर्स होते हैं या जो मिक्स ये जो डब्बों वाले दूध होते हैं, उनकी चाय हमें अच्छी भी नहीं लगती। दूध तो अच्छे होते हैं, मैं दूध की कोई कंप्लेन नहीं कर रही हूँ, लेकिन हम लोग दूध के आदी हैं, फ्रेश दूध के, तो हम लोगों को वो फ्रेश दूध ही बहुत अच्छा लगता है। तो हमारे गांव में तो बनती भी थोड़ी थोड़ी करके चाय है, सबके लिए फ़्रेश चाय बनना। तो खैर यही सादा सी रूटीन थी सुबह के नाश्ते की। फिर उसके बाद खाने का टाइम हो जाता है, और खाना हमारा बहुत जल्दी बन जाता है, क्योंकि सुबह नाश्ता बहुत यानी कि किया होता है, कम ही नाश्ता किया होता है, सिर्फ चाय और रस होती है या चाय और हलवा होता है। तो तकरीबन 11 बजे तक हमारा खाना भी रेडी हो जाता है। तो फिर खाना शाना खा के थोड़ी देर रेस्ट करते हैं, और फिर जैसे ही ज़ोहर की अज़ान होती है तकरीबन 2-2:30 बजे तक फिर चाय रेडी हो जाती है और चाय पीते हैं।
اسی طرح کر کے پھر آگے کی روٹین میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ تو یہاں پہ پھر ہم لوگ سیلڈ بھی ساتھ میں بنا رہے تھے، سسٹر پیاز کاٹ رہی تھیں اور ساتھ میں کھیرے وغیرہ اور ٹماٹر اور سبز مرچیں، اور گاؤں میں اتنی اچھی سبز مرچیں آئی ہوئی تھی، بالکل میٹھی، صحیح میٹھے والی۔ اور یہاں پہ ردا بھی نہا چکی تھی اور اس نے اپنا عید کا سیکنڈ سوٹ جو تھا سیکنڈ ڈے والا وہ پہنا، اور آج اس نے پہنی تھی پینٹ شرٹ، اور اس کا موڈ بہت آف تھا کیونکہ یہ کہتی تھی میں نے پول سے نکلنا ہی نہیں ہے، بس پول کے اندر ہی مجھے چھوڑ دو۔ اور یہ یقین مانے نہا کے ہم لوگ تو اتنے کالے ہو گئے ہیں جب ہم واپس آئے ہیں، کیونکہ ایک تو دھوپ تھی اور بچوں کا تو کچھ زیادہ ہی کلر خراب ہوا ہے، کیونکہ یہ پھر دھوپ میں نہا بھی رہے تھے اور پانی بھی تھا، اور اوپر سے ان کو عیدی ملی ہوئی تھی۔ بائکس پہ جا کے انہوں نے اتنی چیزیں کھائی ہیں، کوئی آئس کریم لے کے کھا رہا تھا اور کوئی یہ لیز اور اسی طرح کی نا مختلف چیزیں جیسے ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ دم بھی الحمدللہ سے کھل گیا تھا، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اخبار پہ انہوں نے اچھا خاصا پانی ڈالا تھا، لیکن جو اوپر انہوں نے کوئلے رکھے تھے نا ان سے پانی بالکل خشک ہو گیا تھا اور ذرا بھی پانی اوپر نہیں بچا تھا، اور رائس اتنے اچھے بنے تھے اوپر سے بھی نا، وہ اتنے یعنی سافٹ سے نرم تھے، یہ آپ دیکھیں، اور اتنے کھلے کھلے تھے، کہیں سے نہ تو جڑے ہوئے تھے اور نہ ہی یعنی یہ ٹوٹنے والے یا اس طرح، بالکل کھڑا کھڑا ایک پورا جو چاول تھا نا جیسے ایک وہ کیا 1 انچ کا پورا ہو گیا تھا، اتنے مزے کے بنے تھے۔ ویسے ہم لوگ جب بھی بناتے ہیں تو کوئی نہ کوئی اس میں ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتے ہیں یا اس طرح ہو جاتے ہیں، تو ان کے چاول بالکل نہیں ٹوٹے تھے۔ اور دوسرے دن پھر فرمائش آ گئی تھی کہ ہم نے آج پھر آپ نے رائس بنانے ہیں، تو خیر ہم لوگوں نے پھر اس کے بعد کھانا کھایا اور تھوڑی دیر ریسٹ کیا، پھر چائے کا ٹائم ہو گیا تھا، اور بچوں کو تو بالکل ہی ریسٹ نہیں تھا، بچے تو پھر کھانا کھا کے پھر نکل گئے تھے دھوپ میں اور چھاؤں میں، جیسے علیحدہ علیحدہ نا پارٹیاں سی بنی ہوئی تھی، بڑے جو تھے وہ علیحدہ پہ تھے، جو لڑکے تھے وہ علیحدہ تھے، اور جو بچے تھے نا انہوں نے اپنی پارٹیاں بنائی ہوئی تھی۔ خیر مزہ ہی اسی چیز میں، ہم لوگ گئے ہی اسپیشل اسی لیے گئے تھے، تو یہاں پہ ہم سارے بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے اور خوب یعنی انجوائے کیا ہے ہم نے عید کو، ہمیں بہت مزہ آیا اس دفعہ، عید نا ہماری بہت اچھی گزری ہے۔ تو جو بھی میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں تو پلیز جلدی سے آپ میرے چینل کو لائک بھی کر دیں، اور جو نئے ویورز ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور کامنٹس میں مجھے ضرور بتایا کریں۔ آپ کا کامنٹس جو ہماری ہے نا ہماری دل جوئی کرتا ہے اور ہمیں حوصلہ ہوتا ہے اور ہمیں ہمت پڑتی ہے کہ ہم مزید ویڈیوز بنائیں۔ تو اس ویڈیوز نے تو خیر مجھے بڑا تنگ کیا ہے، یہ پتہ نہیں میں کوئی تیسری چوتھی بار اس پہ وائس اوور کر رہی ہوں، اور مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ میں اس پہ کیسے کروں، بار بار میں اس کو ڈیلیٹ کرتی تھی، بار بار میں اس کو وائس اوور کرتی تھی۔ اب تو یہ میری لاسٹ ہے، اور اگر اب بھی یہ صحیح نہ ہوئی تو بس آپ نے اگنور کرنا ہے، کیونکہ پتہ نہیں مجھے آج کیا ہو گیا ہے کہ میرے سے بالکل وائس اوور نہیں ہو رہی نا، پتہ نہیں ایسا کیا ہوا ہے کہ میں کرتی ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ یہاں سے میں نے صحیح نہیں کی اور یہاں سے میں نے صحیح نہیں کی، اور پتہ نہیں 3-4 دفعہ تو میں اس کو ڈیلیٹ کر چکی ہوں، اب لاسٹ ہے۔ تو یہاں پہ میرے چاچو، یہ سب سے میرے چھوٹے چاچو ہیں، اور یہ اپنے بیٹے کو نہلا رہے تھے، پہلے انہوں نے اپنے بڑے بیٹے کو نہلایا اور اب چھوٹے کو نہلا رہے تھے، تو میں نے کہا چلے میں آپ کی ویڈیو بناتی ہوں، میں سب کو دکھاؤں گی کہ آپ کتنا اچھا اپنے بیٹے کو نہلاتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ ان کو سلامت رکھے، صحت کے ساتھ اللہ پاک ان سب میرے چاچوں کو لمبی زندگی دے، بہت اچھے ہیں میرے چاچو، بہت زیادہ اچھے ہیں، اور یہ تو خاص کر اچھے، یہ تو ایسے ہیں نا جیسے ایک بندے کے دوست ہوتے ہیں، اپریشیٹ کرنا، بندے کو موٹیویٹ کرنا، اور جیسے ایک چاچو نہیں دوست ہوئے نا، تو اللہ پاک ان کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی دے، اللہ ان کی فیملی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو آباد رکھے، خوش رہیں جہاں بھی رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔